कभी सोचा है एक ऐसा इंसान जिसके हाथ में तलवार हो तो मैदान जंग कांप उठे, और जब जबान से फैसला दे तो झूठ के महल लम्हों में जमीन बॉस हो जाए। वो शख्सियत जिनके कदम खैबर के दरवाजे तक पहुंचे तो तारीख बदल गई, जिनकी नींद हिजरत की रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर थी, और जिनकी दानाई के सामने बड़े बड़े अक्लमंद खामोश हो गए। ये हैं हजरत अली इब्ने अबी तालिब रजी अल्लाह ताला अन्हु। नाजरीन, आज हम आपको हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के वो हैरान कुन फैसले सुनाने जा रहे हैं जहां एक औरत मौत के किनारे से वापस आई, एक बेटा अपनी मां से मिल गया, झूठे गवाह बेनकाब हुए, कातिल खुद चलकर सामने आया, और ऐसे ऐसे मुकद्दमात हल हुए जिन्हें देखकर सहाबा इकराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम भी हैरान रह गए। ये सिर्फ फैसले नहीं थे, ये अदल की रोशनी थी, हिकमत की गहराई थी, और वो बसीरत थी जो अल्लाह ताला अपने खास बंदों को अता फरमाता है। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए, क्योंकि आज के वाकयात आपको बताएंगे कि हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु सिर्फ शेर खुदा नहीं, बल्कि इल्म, अदल और हिकमत के वो दरवाजा थे जिससे हक खुद रास्ता तलाश कर लेता था। और नाजरीन, आज का पहला वाकया एक ऐसी औरत का है जिसे लोग मदीना की गलियों में घसीटते हुए ले जा रहे थे। हर तरफ गुस्सा था, हर जबान पर एक ही बात थी, इस औरत ने बदकारी की है। लेकिन फिर अचानक हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु वहां पहुंचे, और सिर्फ चंद सवालों ने पूरा मुकदमा बदल कर रख दिया। नाजरीन, ये उस जमाने का वाकया है जब मदीना मुनव्वरा में खिलाफत के फराइज अंजाम दे रहे थे। एक दिन मदीना की गलियों में शोर बरपा था। कुछ लोग एक औरत को पकड़कर ले जा रहे थे। वो औरत खौफ से कांप रही थी, उसके बाल बिखरे हुए थे, और लोग गुस्से से कह रहे थे, इस औरत ने जिना किया है, इस पर हद कायम की जाएगी। इतने में सामने से तशरीफ लाए आपने हुजूम को देखा और बुलंद आवाज में फरमाया, इस औरत को कहां ले जाया जा रहा है? लोगों ने अर्ज किया, ए अबुल हसन, इस औरत पर बदकारी साबित हो चुकी है। अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इसे संसार करने का हुक्म दिया है। यह सुनते ही हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की निगाह उस औरत पर पड़ी। आप चंद लम्हे खामोश रहे, फिर गौर से उस औरत को देखने लगे। वो कभी बेरब्त बातें के करने लगती, कभी खामोश हो जाती, और कभी अजीब अंदाज में हंसने लगती। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु फौरन समझ गए कि मामला वैसा नहीं जैसा लोग समझ रहे हैं। आप आगे बढ़े और औरत को लोगों के हाथों से छुड़ा लिया। लोग हैरान रह गए, कुछ गुस्से में बोल उठे, ये तो अमीरुल मोमिनीन का हुक्म था। लेकिन हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, इस औरत को अभी छोड़ दो। चुनाचे लोग फौरन की खिदमत में हाजिर हुए। उन्होंने शिकायत करते हुए कहा, ए अमीरुल मोमिनीन, अली ने आपके हुक्म को रोक दिया है। यह सुनते ही हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अली ने यकीनन किसी वजह से ऐसा किया होगा। फिर फरमाया, उन्हें मेरे पास बुलाओ। कुछ देर बाद हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु मजलिस में हाजिर हुए। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए अबुल हसन, आपने लोगों को क्यों रोका? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने निहायत सुकून से अर्ज किया, ए अमीरुल मोमिनीन, क्या आपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह फरमान नहीं सुना कि 3 लोगों से कलम उठा लिया गया है? फिर आपने फरमाया, एक वो शख्स जो सो रहा हो यहां तक कि बेदार हो जाए, दूसरा नाबालिग बच्चा यहां तक कि बालिग हो जाए, और तीसरा वो शख्स जिसकी अक्ल दुरुस्त हालत में ना हो। मजलिस खामोश हो गई। फिर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उस औरत की तरफ इशारा करते हुए फरमाया, इस औरत को जुनून के दौरे पड़ते हैं, मुमकिन है उस वक्त ये अपनी अक्ल में ना रही हो। ये सुनते ही हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु चंद लम्हे खामोश रहे। फिर आपके चेहरे पर तबस्सुम आ गया और आपने फरमाया, अल्लाह अली पर रहम फरमाए। अगर अली ना होते तो उमर हलाक हो जाता। चुनाचे इसी वक्त उस औरत को आजाद कर दिया गया। नाजरीन, ये सिर्फ एक फैसला नहीं था, ये शरीयत की गहराई, अदल की अजमत और हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की बसीरत का वो मंजर था जिसने साबित कर दिया कि काजी सिर्फ जुर्म नहीं देखता
बल्कि उसके पीछे छुपी हकीकत को भी समझता है। नाजरीन, मदीना मुनव्वरा की एक गली में एक नौजवान ज़ारो क़तार रो रहा था। वो बार बार एक ही जुमला दोहरा रहा था, ऐ मुसलमानों, मेरे और मेरी मां के दरमियान इंसाफ करो। लोग हैरान थे। कुछ उस नौजवान को तसल्ली दे रहे थे और कुछ उसे झूठा समझ रहे थे। इतने में वहां तशरीफ लाए आपने नौजवान से फरमाया, क्या मामला है? नौजवान रोते हुए बोला, ऐ अमीरुल मोमिनीन, ये औरत मेरी मां है। उसने मुझे जन्म दिया, मुझे दूध पिलाया, लेकिन आज ये मुझे अपना बेटा मानने से इनकार कर रही है। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने औरत को बुलाया। वो अपने भाइयों और खानदान वालों के साथ हाजिर हुई। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, क्या ये नौजवान तुम्हारा बेटा है? औरत फौरन बोली, हरगिज नहीं, मैं इसे जानती तक नहीं। फिर उसके भाई भी बोल उठे, ऐ अमीरुल मोमिनीन, ये नौजवान झूठ बोल रहा है। यहां तक कि औरत ने 40 गवाह पेश कर दिए। तमाम गवाहों ने यही कहा, यह औरत पाक दामन है, इसका कभी निकाह तक नहीं हुआ। मजलिस हैरान रह गई। इधर वो नौजवान मुसलसल रोए जा रहा था। वो बार बार कह रहा था, अल्लाह की कसम, ये मेरी मां है। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, इस नौजवान को कैद कर दिया जाए। सिपाही उसे ले जाने लगे। रास्ते में अचानक की नजर उस नौजवान पर पड़ी। नौजवान फौरन चीख उठा, ऐ अबुल हसन, मैं मजलूम हूं। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु रुक गए। आपने फरमाया, इसे वापस ले चलो। जब नौजवान दोबारा मजलिस में लाया गया तो हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मैंने तो उसे कैद करने का हुक्म दिया था। सिपाहियों ने अर्ज किया, ऐ अमीरुल मोमिनीन, यह हुक्म अबुल हसन ने दिया है। यह सुनते ही हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु खामोश हो गए। चंद लम्हों बाद हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु मजलिस में दाखिल हुए। आपने औरत से फरमाया, क्या तेरे पास गवाह हैं? औरत ने कहा, हां। चुनाचे तमाम गवाहों ने दोबारा गवाही दी। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु चंद लम्हे खामोश रहे। फिर अचानक फरमाया, मैं इस औरत का निकाह इसी नौजवान के साथ करता हूं। यह सुनते ही पूरी मजलिस पर सन्नाटा छा गया। लोग हैरान रह गए। औरत के चेहरे का रंग उड़ गया। फिर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मैं 400 दिरहम मोहर अपने माल से अदा करता हूं। और नौजवान से फरमाया, यह दिरहम अपनी बीवी को दे दो। यह सुनते ही औरत जोर जोर से रोने लगी। वो चीख कर बोली, नहीं, यह मेरा बेटा है। यह सुनकर मजलिस में बैठे लोग हैरत से एक दूसरे को देखने लगे। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु मुस्कुरा दिए और हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, फिर तूने पहले इकरार क्यों ना किया? औरत रोते हुए बोली, मेरे भाइयों ने मुझे मजबूर किया था। मैं खानदान की बदनामी से डर गई थी। यह सुनकर नौजवान की आंखों से आंसू जारी हो गए। मां आगे बढ़ी और अपने बेटे को गले से लगा लिया। नाजरीन, ये वो फैसला था जिसने सिर्फ एक खानदान को टूटने से नहीं बचाया, बल्कि ये साबित कर दिया कि हिकमत बाज़ औक़ात तलवार से ज्यादा ताकतवर होती है। नाजरीन, अब जो वाक़या आने वाला है वो कुरैश के खतरनाक फरेब से मुताल्लिक़ है। झूठे गवाह, झूठी अमानत और एक ऐसा फैसला जिसने मक्का के सरदारों को रुस्वा कर दिया। नाजरीन, ये उस वक्त का वाक़या है जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा हिजरत फरमा चुके थे। हिजरत की रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तमाम अमानतें हजरत अली इब्ने अबी तालिब रजी अल्लाह ताला अन्हु के सुपुर्द फरमाई थीं और इरशाद फरमाया था, ऐ अली, लोगों की अमानतें उन तक पहुंचा देना। नाजरीन, ये वो वक्त था जब मक्का के कुफ्फार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे बड़े दुश्मन थे, लेकिन उसके बावजूद अपनी कीमती अमानतें उन्हीं के पास रखा करते थे, क्योंकि वो जानते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा सच्चा इंसान पूरी दुनिया में कोई नहीं। लेकिन दूसरी तरफ कुरैश के सरदार अंदर ही अंदर जल रहे थे।
वो चाहते थे कि किसी तरह हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को रुस्वा कर दिया जाए। चुनाचे एक दिन अबू सुफियान के बेटे हंजला ने एक शख्स को बुलाया। उस शख्स का नाम उमैर बिन वाइल था। हंजला ने उससे कहा, तुम अली इब्न अबी तालिब के पास जाओ और ये दावा करो कि तुमने 1000 मिस्काल सोना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अमानत रखा था। फिर उसने कहा, अगर अली गवाह मांगे तो कुरैश के बड़े बड़े सरदार तुम्हारे हक में गवाही देंगे। और नाजरीन, ये सिर्फ एक झूठ नहीं था, ये खतरनाक साजिश थी ताकि लोग ये कहें, देखो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अली अमानत वापस नहीं करते। चुनाचे अगले दिन उमैर बिन वाइल हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुआ और निहायत एतमाद से बोला, ए अली, मेरी अमानत मुझे वापस करो। मैंने सोना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रखा था। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने सुकून से फरमाया, क्या तुम्हारे पास कोई निशानी है? उमैर ने फौरन अमानत की झूठी निशानियां बयान कर दी। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने तमाम अमानतों को तलाश किया, लेकिन कहीं भी उस शख्स के सोने का कोई निशान न मिला, क्योंकि तमाम अमानतों पर उनके मालिकों के नाम दर्ज थे और वहां उमैर का नाम मौजूद ही नहीं था। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु समझ गए कि मामला मशकूक है। आपने फरमाया, सच सच बताओ, क्या तुम वाकई सच्चे हो? लेकिन उमैर मुसलसल अपने दावे पर कायम रहा। फिर उसने कहा, मेरे गवाह मौजूद हैं। चंद लम्हों बाद कुरैश के बड़े बड़े सरदार वहां पहुंच गए, अबू सुफियान, हंजला, इक्रमा और दूसरे लोग हैरान थे क्योंकि अब मामला संगीन हो चुका था। लेकिन नाजरीन, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु खामोश थे। आप सब कुछ समझ चुके थे। चुनाचे आपने फरमाया, तमाम गवाहों को खाना काबा में जमा किया जाए। जब सब लोग जमा हो गए तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने एक अजीब तरीका इख्तियार किया। आपने हर गवाह को अलग अलग बुलाना शुरू किया ताकि एक दूसरे की बात न सुन सके। सबसे पहले एक गवाह को बुलाया गया। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फर्क, बताओ ये अमानत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस वक्त वसूल की थी? उसने कहा, दोपहर के वक्त। फिर दूसरे गवाह को बुलाया गया। उसने कहा, गुरूब आफताब के वक्त। तीसरे ने कहा, असर के वक्त। चौथे ने कहा, तुलुए आफताब के वक्त। ये सुनते ही मजमा में सरगोशियां शुरू हो गईं। लोग एक दूसरे को देखने लगे क्योंकि हर गवाह की बात दूसरे से मुख्तलिफ थी। इधर उमैर बिन वाइल का रंग उड़ चुका था, उसके चेहरे पर खौफ नुमाया था। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उसकी तरफ देखा और फरमाया, ऐ उमैर, तेरा रंग क्यों बदल गया है? यह सुनते ही उमैर कांपने लगा और फिर अचानक चीख उठा, मैं सच्चा नहीं हूं। मजमा में शोर मच गया। उमैर रोते हुए बोला, यह सब अबू सुफियान और हंजला की साजिश थी। उन्होंने मुझे रिश्वत दी थी ताकि मैं अली को बदनाम कर सकूं। यह सुनते ही कुरैश के चेहरों का रंग उड़ गया। लोग हैरान रह गए। लेकिन नाजरीन, मामला भी खत्म नहीं हुआ था। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, वो तलवार लाओ जो खाना काबा के पास रखी हुई है। चुनाचे तलवार लाई गई। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अबू सुफियान से फरमाया, क्या तुम इस तलवार को पहचानते हो? अबू सुफियान ने फौरन कहा, हां, यह मेरे बेटे हंजला की तलवार है। यह कुछ दिन पहले गायब हो गई थी। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, यह तलवार चोरी नहीं हुई थी। फिर आपने फरमाया, तुम्हारा गुलाम महल्ला अस्वद कहां है? अबू सुफियान घबरा गया और बोला, वो सफर पर गया हुआ है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, झूठ बोलते हो। फिर आपने चंद लोगों को हुक्म दिया, फला मकाम पर जमीन खोदो। लोग हैरान रह गए। जब जमीन खोदी गई तो वहां एक लाश दफन थी। वो अबू सुफियान के गुलाम महल्ला अस्वद की लाश थी। मजमा में शोर मच गया। लोग खौफजदा हो गए। फिर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, इस गुलाम को रिश्वत दी गई थी
ताकि ये रात के अंधेरे में मुझे कत्ल करे। लेकिन जब उसने मुझ पर हमला किया तो मैंने दिफा में उसे कत्ल कर दिया। ये सुनते ही पूरा मजमा खामोश हो गया। कुरैश के सरदार रुस्वा हो चुके थे और उमैर बिन वाइल ये सब देखकर कांपने लगा। फिर अचानक उसकी आंखों से आंसू जारी हो गए और वो बुलंद आवाज में बोला, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह। नाजरीन, ये सिर्फ एक मुकदमा नहीं था, यह हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की फरासत, जहानत और हक की पहचान का ऐसा मंजर था जिसने दुश्मनों के झूठ को चंद सवालों में खत्म कर दिया। नाजरीन, एक दिन दो आदमी झगड़ते हुए हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। एक शख्स गुस्से में कह रहा था, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस शख्स की गाय ने मेरे गधे को मार डाला है। दूसरा शख्स मुसलसल कह रहा था, उसमें मेरा क्या कसूर है। लोग जमा हो गए। हर शख्स जानना चाहता था कि उस मुकदमे का फैसला क्या होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों की बात सुनी, फिर फरमाया, अबू बकर के पास जाओ। चुनाचे दोनों हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुए। आपने दोनों की बात सुनकर फरमाया, एक जानवर ने दूसरे जानवर को मारा है, इसमें मालिक पर कोई देत लाजिम नहीं। दोनों आदमी वापस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उमर के पास जाओ। चुनाचे वो हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु के पास गए। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने भी वही फैसला दिया। लेकिन जब वो दोबारा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली इब्ने अबी तालिब के पास जाओ। चुनाचे दोनों हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुए। आपने मुकम्मल तफसील सुनी, फिर चंद लम्हे खामोश रहे और फरमाया, अगर गाय खुद गधे की जगह गई थी तो गाय के मालिक पर तावान लाजिम होगा, लेकिन अगर गधा गाय की जगह गया था तो गाय के मालिक पर कोई चीज लाजिम नहीं। ये सुनकर दोनों आदमी हैरान रह गए, क्योंकि हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने सिर्फ जानवरों को नहीं देखा था, बल्कि गलती की असल जगह को देखा था। जब यह फैसला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली ने अल्लाह के हुक्म के मुताबिक फैसला किया है। नाजरीन, ये था हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु का अदल, जहां फैसला सिर्फ जाहिरी नुकसान पर नहीं बल्कि असल जिम्मेदारी पर होता था। नाजरीन, ये उस वक्त का वाकया है जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली इब्ने अबी तालिब रजी अल्लाह ताला अन्हु को काजी बनाकर यमन भेजा था। उस वक्त हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की उम्र ज्यादा नहीं थी, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम था कि अल्लाह ताला ने अली को ऐसी बसीरत अता फरमाई है जो बड़े बड़े लोगों को नसीब नहीं होती। रवानगी के वक्त हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मुझे ऐसे लोगों के दरमियान भेज रहे हैं जहां बड़े बड़े मुकद्दमात आएंगे और मैं अभी जवान हूं। ये सुनकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दस्ते मुबारक हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के सीने पर रखा और दुआ फरमाई, ऐ अल्लाह, अली के दिल को हिदायत दे और उसकी जबान को हक पर कायम रख। फिर फरमाया, ऐ अली, जब दो आदमी तेरे सामने मुकदमा लेकर आए तो सिर्फ एक की बात सुनकर फैसला न करना, बल्कि दूसरे की बात भी गौर से सुनना। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, इस दुआ के बाद मुझे कभी किसी मुकदमे में तरद्दुद महसूस न हुआ। नाजरीन, यमन पहुंचने के कुछ अरसे बाद एक अजीब और खौफनाक मुकदमा हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के सामने पेश किया गया। लोगों ने एक गहरा कुआं खोद रखा था ताकि उसमें शेर को फंसाया जा सके। चंद दिन बाद वाकई एक शेर उस कुएं में गिर गया। जैसे ही यह खबर फैली, लोग दूर दूर से शेर देखने के लिए जमा होने लगे। कुएं के गिर्द शदीद रश हो गया। लोग एक दूसरे को धक्के दे रहे थे। अचानक एक शख्स का पांव फिसला और वो कुएं में गिरने लगा।
गिरने से पहले उसने एक दूसरे आदमी को पकड़ लिया, दूसरे ने तीसरे को, तीसरे ने चौथे को, और देखते ही देखते 4 आदमी यके बाद दीगरे कुएं में जा गिरे। नीचे भूखा शेर मौजूद था। शेर ने उन पर हमला कर दिया। चीखें बुलंद हुईं, लोग खौफ से पीछे हट गए। कुछ देर बाद एक शख्स ने हिम्मत की और नेजा मारकर शेर को कत्ल कर दिया, लेकिन तब तक देर हो चुकी थी। 4 आदमी शदीद जख्मी हो चुके थे और कुछ ही देर बाद वो सब मर गए। नाजरीन, अब मसला ये था, इन 4 के खानदान एक दूसरे के खिलाफ खड़े हो गए। हर शख्स दूसरे को कसूरवार ठहरा रहा था। मामला बढ़ते बढ़ते फसाद के करीब पहुंच गया। आखिरकार लोग हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की अदालत में हाजिर हुए। मजलिस में शदीद गुस्सा था। हर शख्स खून बहा मांग रहा था। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने सबकी बात खामोशी से सुनी, फिर फरमाया, अगर तुम मेरे फैसले पर राजी हो तो मैं अभी फैसला करता हूं, वरना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हो जाओ। लोग खामोश हो गए। फिर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, जिन लोगों ने ये कुआं खोदा वो इन हादसात के जिम्मेदार हैं। फिर आपने निहायत हैरान कुन अंदाज में खून बहा तकसीम फरमाया। आपने फरमाया, पहले शख्स के वरसा को 1/4 खून बहा दिया जाए, दूसरे को 1/3, तीसरे को आधा और चौथे को मुकम्मल खून बहा दिया जाए। लोग हैरान रह गए, क्योंकि किसी की समझ में नहीं आ रहा था कि यह तकसीम कैसे हुई। तब हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने वजाहत फरमाई, पहला शख्स सिर्फ खुद गिरा था, दूसरे को उसने साथ खींचा, तीसरे को दूसरे ने पकड़ा और चौथा सबसे आखिर में गिरा। उसका अपना कोई कसूर नहीं था। नाजरीन, ये ऐसा हैरान कुन फैसला था जिसने पूरे यमन को हैरत में डाल दिया। लेकिन कुछ लोग फिर भी मुतमईन न हुए और सब के सब मदीने मुनव्वरा रवाना हो गए। जब वो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त मकाम इब्राहिम के करीब तशरीफ फरमा थे। लोगों ने पूरा वाकया सुनाया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली ने तुम्हारे दरमियान हक के साथ फैसला किया है। ये सुनते ही तमाम लोग खामोश हो गए और सब ने हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के फैसले को कबूल कर लिया। नाजरीन, ये सिर्फ एक कानूनी फैसला नहीं था, ये इंसानी नफ्सियात, जिम्मेदारी और अदल की ऐसी मिसाल थी जिसे सुनकर आज भी अक्ल हैरान रह जाती है। नाजरीन, एक दिन एक देहाती शख्स अपनी ऊँटनी लेकर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। वो बोला, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप ये ऊँटनी खरीदेंगे? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कितने में फरोख्त करोगे? अर्राबी ने कीमत बताई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस ऊँटनी की कीमत इससे ज्यादा है, और फिर कीमत बढ़ाते गए, यहां तक कि 400 दिरहम में ऊँटनी खरीद ली। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिरहम उस शख्स के हवाले कर दिए। लेकिन नाजरीन, अचानक उस अर्राबी ने ऊँटनी की महार पकड़ ली और चीख कर बोला, ऊँटनी भी मेरी है और दिरहम भी मेरे। मजमा हैरान रह गया। अर्राबी बोला, अगर आप सच्चे हैं तो कोई गवाह पेश करें। इतने में हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु वहां पहुंचे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू बकर, हमारे दरमियान फैसला करें। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, चूंकि अर्राबी गवाह मांग रहा है इसलिए गवाही पेश करना होगी। फिर हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु तशरीफ लाए। आपने भी तकरीबन यही फरमाया। लेकिन नाजरीन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे और फिर फरमाया, अली इब्ने अबी तालिब को बुलाओ। चुनाचे हजरत अली इब्ने अबी तालिब रजी अल्लाह ताला अन्हु हाजिर हुए। आपने अर्राबी की बात सुनी, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ देखा और फरमाया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपने कीमत अदा कर दी है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ।
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً عرابی کی طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا، کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سچ فرما رہے ہیں؟ عرابی نے گستاخی سے کہا، نہیں۔ یہ سننا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چہرہ بدل گیا۔ آپ نے فوراً تلوار نکالی اور ایک ہی وار میں اس عرابی کو قتل کر دیا۔ مجمع پر سناٹا چھا گیا۔ لوگ حیرت سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھنے لگے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے علی، تم نے ایسا کیوں کیا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ کی ہر بات کی تصدیق کرتے ہیں، آسمان کی خبروں میں بھی، زمین کے معاملات میں بھی۔ پھر یہ شخص کیسے کہہ سکتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ نہیں فرمایا؟ یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، علی نے سچ کہا۔ پھر فرمایا، لیکن آئندہ ایسا نہ کرنا۔ ناظرین، یہ واقعہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس غیرت ایمانی کو ظاہر کرتا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے لیے ان کے دل میں موجود تھی۔ اور ناظرین، اب جو مقدمہ آنے والا ہے وہ ایک ایسی عورت کا ہے جو کھیل کھیل میں موت کا شکار ہو گئی، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسا فیصلہ فرمایا جس نے سب کو حیران کر دیا۔ ناظرین، بعض اوقات انسان ہنسی مذاق میں ایسی غلطی کر بیٹھتا ہے جس کا انجام پوری زندگی کا پچھتاوا بن جاتا ہے۔ ایسا ہی ایک عجیب مقدمہ حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عدالت میں پیش ہوا۔ ایک دن چند عورتیں آپس میں ہنسی مذاق کر رہی تھیں۔ ماحول خوشگوار تھا، قہقہے بلند ہو رہے تھے۔ اچانک ایک عورت دوسری عورت کی گردن پر سوار ہو گئی۔ وہ دونوں ہنس رہی تھیں۔ اتنے میں ایک تیسری عورت وہاں آئی اور اس نے مزاح میں اس عورت کی ٹانگ کھینچ لی جو دوسری عورت کو اٹھائے ہوئے تھی۔ بس پھر کیا تھا، توازن بگڑ گیا۔ پہلی عورت زور سے زمین پر گری اور اس کے اوپر سوار عورت بھی بری طرح نیچے آ گری۔ چند لمحوں میں شور مچ گیا۔ لوگ بھاگتے ہوئے آئے، لیکن تب تک دیر ہو چکی تھی۔ اوپر گرنے والی عورت شدید چوٹ کی وجہ سے مر چکی تھی۔ ناظرین، اب سوال یہ تھا، اس موت کا ذمہ دار کون ہے؟ وہ عورت جس نے گردن پر سوار کیا، یا وہ جس نے ٹانگ کھینچی، یا پھر مرنے والی عورت خود؟ لوگ مختلف باتیں کرنے لگے۔ کچھ کہہ رہے تھے جس نے ٹانگ کھینچی وہ قصوروار ہے، کچھ کہہ رہے تھے جس نے اپنی گردن پر سوار کیا اصل غلطی اس کی تھی، اور کچھ کا خیال تھا یہ تو حادثہ تھا۔ آخرکار یہ مقدمہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عدالت میں پیش کیا گیا۔ مجلس خاموش تھی، تمام لوگ فیصلہ سننے کے منتظر تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مکمل تفصیل سنی، پھر چند لمحے غور فرمایا اور ارشاد فرمایا، اس خون بہا کے 3 حصے کیے جائیں۔ لوگ حیران رہ گئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ایک حصہ وہ عورت ادا کرے جس نے ٹانگ کھینچی تھی، دوسرا حصہ وہ عورت ادا کرے جس نے اپنی گردن پر دوسری عورت کو سوار کیا، اور تیسرا حصہ معاف ہوگا۔ مجلس حیرت میں ڈوب گئی۔ لوگوں نے عرض کیا، اے ابو الحسن، تیسرا حصہ کیوں معاف کیا گیا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، کیونکہ مرنے والی عورت خود بھی اس کھیل میں شریک تھی اور اس نے اپنی جان کو خطرے میں ڈالنے میں خود حصہ لیا۔ ناظرین، یہ ایسا گہرا اور متوازن فیصلہ تھا جس میں ہر شخص کے حصے کی ذمہ داری الگ الگ بیان کر دی گئی۔ جب یہ فیصلہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فیصلے کی تصدیق فرمائی۔ ناظرین، یہ صرف ایک مقدمہ نہیں تھا، یہ انسانی ذمہ داریوں کی ایسی تقسیم تھی جس نے لوگوں کو حیران کر دیا۔ ناظرین، یہ واقعہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت کا ہے۔ ایک دن کچھ لوگ ایک شخص کو پکڑ کر دربار خلافت میں لائے۔ وہ شخص نشے کی حالت میں تھا۔ لوگوں نے عرض کیا، اے خلیفہ رسول، اس شخص نے شراب پی ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کی طرف دیکھا
اور فرمایا کیا تو نے واقعی شراب پی ہے؟ اس نے جواب دیا جی ہاں۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کیا تجھے معلوم نہیں کہ شراب حرام ہے؟ وہ شخص بولا اے خلیفہ رسول، میں ایسے علاقے میں رہتا ہوں جہاں لوگ شراب کو حلال سمجھتے ہیں، اگر مجھے معلوم ہوتا کہ یہ حرام ہے تو میں ہرگز نہ پیتا۔ مجلس خاموش ہو گئی کیونکہ معاملہ پیچیدہ تھا۔ کیا واقعی اسے حکم شرعی معلوم نہیں تھا یا وہ سزا سے بچنے کے لیے بہانہ بنا رہا تھا؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف دیکھا اور فرمایا آپ کی کیا رائے ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً فرمایا اس مسئلے میں علی ابن ابی طالب سے مشورہ کیا جائے۔ چنانچہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا گیا۔ آپ نے پورا مقدمہ سنا، پھر فرمایا مہاجرین اور انصار میں تحقیق کرو، دیکھو کیا کسی نے اس شخص کو شراب کی حرمت والی آیت سنائی تھی یا نہیں۔ چنانچہ لوگوں نے تحقیق شروع کی۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے پوچھا گیا، لیکن کوئی بھی ایسا شخص نہ ملا جس نے گواہی دی ہو کہ اس آدمی تک شراب کی حرمت کا حکم واضح طور پر پہنچ چکا تھا۔ یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اس شخص کو چھوڑ دو، لیکن اگر دوبارہ شراب پی تو پھر اس پر حد قائم کی جائے گی۔ مجلس حیران رہ گئی کیونکہ لوگ سمجھ رہے تھے کہ فوراً سزا دی جائے گی، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ ثابت کر دیا کہ شریعت صرف سزا کا نام نہیں بلکہ انصاف کا نام ہے، اور انصاف یہ ہے کہ جب تک کسی پر حجت پوری نہ ہو جائے اسے مجرم قرار نہیں دیا جاتا۔ ناظرین، یہی وجہ تھی کہ بڑے بڑے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم مشکل مقدمات میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف رجوع کرتے تھے، اور یہی وجہ تھی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بار بار فرمایا کرتے تھے اگر علی نہ ہوتے تو عمر ہلاک ہو جاتا۔ ناظرین، ایک دن ایک یہودی عالم حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ وہ نہایت ذہین معلوم ہوتا تھا اور اس کے چہرے سے لگ رہا تھا کہ وہ کوئی مشکل سوال کرنے آیا ہے۔ اس نے کہا اے عمر، قرآن کہتا ہے کہ جنت کی چوڑائی زمین و آسمان کے برابر ہے، تو پھر قیامت کے دن جہنم کہاں ہوگی؟ مجلس خاموش ہو گئی، لوگ ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ یہ واقعی عجیب سوال تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چند لمحے سوچا، پھر فرمایا اس سوال کا جواب علی ابن ابی طالب دیں گے۔ چنانچہ وہ یہودی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ اس نے دوبارہ وہی سوال دہرایا، اگر جنت زمین و آسمان جتنی بڑی ہوگی تو جہنم کہاں ہوگی؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسکرائے، پھر فرمایا مجھے پہلے یہ بتاؤ، جب دن آتا ہے تو رات کہاں چلی جاتی ہے؟ یہودی حیران رہ گیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوبارہ فرمایا اور جب رات آتی ہے تو دن کہاں چلا جاتا ہے؟ یہودی چند لمحے خاموش رہا، پھر بولا یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا بالکل اسی طرح جنت اور جہنم کا معاملہ بھی اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے۔ یہ سن کر یہودی خاموش ہو گیا اور پوری مجلس حیرت میں ڈوب گئی۔ ناظرین، یہ صرف ایک جواب نہیں تھا، یہ عقل، حکمت اور مثال کے ذریعے سمجھانے کا ایسا انداز تھا جس نے سوال کرنے والے کو خاموش کر دیا۔ اور ناظرین، اب اگلے حصے میں ہم آپ کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزید ایسے حیران کن فیصلے سنائیں گے جن میں قاتل، جھوٹے گواہ اور خطرناک مجرم چند لمحوں میں بے نقاب ہو گئے۔ ناظرین، مدینہ منورہ میں ایک دن اچانک شور مچ گیا۔ لوگ ایک شخص کو پکڑے ہوئے عدالت کی طرف لے جا رہے تھے۔ کچھ لوگ غصے سے چیخ رہے تھے، یہ قاتل ہے، اس نے ایک بے گناہ انسان کو قتل کیا ہے۔ وہ شخص مسلسل کہہ رہا تھا، میں بے قصور ہوں، میں نے قتل نہیں کیا، لیکن لوگ اس کی ایک نہ سن رہے تھے۔ آخر کار اسے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عدالت میں پیش کیا گیا۔ مقتول کے ورثاء نے کہا، اے امیر المومنین، ہم نے اسے مقتول کے قریب دیکھا ہے اور اس کے کپڑوں پر خون بھی لگا ہوا تھا۔
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کی طرف دیکھا اور فرمایا، سچ سچ بتاؤ، کیا تم؟ وہ شخص روتے ہوئے بولا، اللہ کی قسم میں قاتل نہیں ہوں، میں ایک قصائی ہوں۔ میں جانور ذبح کر کے واپس آ رہا تھا، میرے کپڑوں پر جانور کا خون لگا ہوا تھا۔ راستے میں نے ایک شخص کو مردہ دیکھا، میں حیرت سے اس کے قریب کھڑا ہو گیا، اتنے میں لوگ آ گئے اور مجھے قاتل سمجھ لیا۔ مجلس خاموش ہو گئی کیونکہ اس کے خلاف کوئی واضح ثبوت نہیں تھا، لیکن دوسری طرف مقتول کے ورثاء مسلسل انصاف کا مطالبہ کر رہے تھے۔ اسی دوران حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں تشریف لے آئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے ابو الحسن، اس مقدمے کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کو غور سے دیکھا، پھر فرمایا، اسے کچھ دیر کے لیے الگ لے جاؤ۔ پھر آپ نے خاموشی سے اس سے چند سوال کیے۔ اس کے جواب سننے کے بعد آپ نے فرمایا، یہ شخص سچا معلوم ہوتا ہے۔ لیکن ناظرین، اسی لمحے اچانک ایک اور آدمی دوڑتا ہوا مجلس میں داخل ہوا۔ وہ چیخ رہا تھا، اسے چھوڑ دو، قاتل میں ہوں۔ مجلس میں سناٹا چھا گیا، لوگ حیرت سے اسے دیکھنے لگے۔ اس شخص نے روتے ہوئے کہا، میں نے حسد میں آ کر اس آدمی کو قتل کیا تھا، جب میں وہاں سے بھاگا تو یہ قصائی وہاں پہنچ گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیران رہ گئے اور فرمایا، اے ابو الحسن، آپ نے کیسے پہچانا کہ پہلا شخص بے قصور ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، بے قصور انسان کے چہرے پر خوف ہوتا ہے، لیکن اس کی باتوں میں اضطراب نہیں ہوتا، جبکہ مجرم اپنے الفاظ میں الجھ جاتا ہے۔ ناظرین، یہ صرف ایک فیصلہ نہیں تھا، یہ انسانی نفسیات کو سمجھنے کی ایسی مثال تھی جس نے ایک بے گناہ انسان کی جان بچا لی۔ ناظرین، ایک مرتبہ ایک بستی میں اچانک ایک پرانی دیوار گر گئی۔ لوگ چیخیں مارتے ہوئے ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ جب ملبہ ہٹایا گیا تو اس کے نیچے کئی لوگ دب چکے تھے۔ مرنے والوں میں 2 عورتیں بھی شامل تھیں، ایک آزاد عورت تھی اور دوسری ایک لونڈی۔ دونوں کی گود میں نومولود بچے تھے۔ حادثے کے بعد مسئلہ یہ پیدا ہوا کہ لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کون سا بچہ آزاد عورت کا ہے اور کون سا لونڈی کا۔ معاملہ نہایت پیچیدہ ہو گیا کیونکہ وراثت، آزادی اور غلامی سب کا فیصلہ انہی بچوں پر تھا۔ آخرکار لوگ حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ لوگوں نے عرض کیا، اے ابو الحسن، ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ کون سا بچہ کس عورت کا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چند لمحے غور فرمایا، پھر فرمایا، دونوں بچوں کے درمیان قرعہ ڈالو۔ لوگ حیران رہ گئے۔ قرعہ ڈالا گیا۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے مطابق فیصلہ فرمایا اور ہر بچے کو اس کے حق کے مطابق نسبت دی گئی۔ لوگوں نے عرض کیا، اے ابو الحسن، آپ نے قرعہ ہی کیوں اختیار کیا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جب تمام ظاہری نشانیاں ختم ہو جائیں اور حق واضح نہ رہے تو قرعہ تنازع ختم کرنے کا ذریعہ بنتا ہے۔ ناظرین، یہ فیصلہ سن کر لوگ حیران رہ گئے کیونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک ایسے معاملے کو جو فساد کا سبب بن سکتا تھا نہایت حکمت سے ختم کر دیا۔ ناظرین، جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کا قاضی بنا کر بھیجا تو وہاں روزانہ عجیب و غریب مقدمات آتے تھے۔ ایک دن ایک شخص دوڑتا ہوا عدالت میں حاضر ہوا۔ اس کے ساتھ چند لوگ بھی تھے۔ وہ غصے سے کہنے لگا، اے ابو الحسن، اس شخص کے گھوڑے نے میرے بھائی کو لات مار دی اور وہ مر گیا۔ مرنے والے کے ورثاء مسلسل خون بہا مانگ رہے تھے، جبکہ گھوڑے کا مالک کہہ رہا تھا، میرا کوئی قصور نہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مکمل بات سنی، پھر پوچھا، کیا گھوڑا بندھا ہوا تھا؟ لوگوں نے کہا، نہیں، وہ اچانک بھاگ نکلا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، کیا مالک اس وقت اسے قابو کرنے کی کوشش کر رہا تھا؟ لوگوں نے کہا، جی ہاں۔
चंद लम्हे खामोशी के बाद हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, घोड़े के मालिक पर कोई देत लाजिम नहीं। मजलिस में सरगोशियां शुरू हो गईं। कुछ लोग हैरान थे। मरने वाले के वरसा फौरन मदीना मुनव्वरा पहुंचे और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में शिकायत की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अली ने हमारे मकतूल का खून जाया कर दिया। ये सुनकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली ने जुल्म नहीं किया और अली जुल्म करने के लिए पैदा ही नहीं किए गए। फिर फरमाया, मेरा फैसला भी वही है जो अली का फैसला है। यह सुनकर यमन के लोग हैरान रह गए और सब ने हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के फैसले को कबूल कर लिया। नाजरीन, ये वाकया उस वक्त का है जब इस्लामी सल्तनत बहुत वसी हो चुकी थी और मुख्तलिफ इलाकों से अजीब व गरीब खबरें मदीना पहुंचती रहती थीं। एक दिन हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु को खत भेजा, जिसमें लिखा था, लोग शराब नोशी बढ़ाते जा रहे हैं और मौजूदा सजा को मामूली समझने लगे हैं। यह खबर सुनकर हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने बड़े सहाबा किराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम को जमा फरमाया। मजलिस में हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रजी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत अली इब्न अबी तालिब रजी अल्लाह ताला अन्हु भी मौजूद थे। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, तुम्हारी क्या राय है? कुछ देर मजलिस खामोश रही। फिर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, जब इंसान शराब पीता है तो उसकी अक्ल खत्म हो जाती है, और जब अक्ल खत्म होती है तो वो बेबुनियाद बातें करता है और फिर लोगों पर तोहमत लगाने लगता है, जबकि तोहमत की सजा उसी कूड़े है। लिहाजा शराब पीने की सजा भी उसी कूड़े होनी चाहिए। यह सुनकर मजलिस खामोश हो गई। फिर हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अली ने दुरुस्त फरमाया, और उसी दिन से शराब नोशी की सजा उसी कूड़े मुकर्रर कर दी गई। नाजरीन, ये था हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु का अंदाज। वो सिर्फ मसला नहीं देखते थे, बल्कि उसके पीछे छुपी खराबी को भी देखते थे, और यही वजह थी कि मुश्किल से मुश्किल मामला भी आखिरकार हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ही के फैसले पर खत्म होता था। नाजरीन, इस्लामी सल्तनत दिन ब दिन फैलती जा रही थी। नए शहर फतह हो रहे थे, नए इलाके इस्लाम के जेर नगी आ रहे थे, और अब एक नया मसला सामने आ खड़ा हुआ था। सरकारी खतूत लिखे जाते, अहकामात जारी होते, माली मामलात तय किए जाते, लेकिन उन पर कोई मुस्तकिल तारीख दर्ज नहीं होती थी। कभी लोग किसी वाक़े के हिसाब से तारीख लिखते थे, कभी किसी जंग के मुताबिक, जिसकी वजह से शदीद उलझन पैदा होने लगी। एक मर्तबा इराक के गवर्नर की तरफ से एक खत आया, जिसमें सिर्फ ये लिखा था, शैबान में ये हुक्म नाफिज किया जाए। लेकिन मसला ये था, कौन सा शैबान? गुज़श्ता साल वाला या आने वाला? ये मामला इतना बढ़ा कि आखिरकार हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने तमाम बड़े सहाबाए किराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम को जमा फरमाया। मजलिस में बड़े बड़े जलीलुल क़द्र सहाबा मौजूद थे। किसी ने कहा, इस्लामी तारीख का आगाज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से होना चाहिए। किसी ने कहा, नबूवत के ऐलान से, और कुछ लोगों ने कहा, वसाले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। मजलिस में मुख्तलिफ आरा पेश की जा रही थी, लेकिन कोई ऐसी राय सामने नहीं आ रही थी जिस पर सब मुत्तफिक हो जाएं। इतने में हजरत अली इब्न अबी तालिब रजी अल्लाह ताला अन्हु ने निहायत सुकून से फरमाया, इस्लामी तारीख का आगाज हिजरत नबवी से होना चाहिए। मजलिस खामोश हो गई। तमाम निगाहें हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ उठ गईं। आपने फरमाया, क्योंकि हिजरत वो दिन था जब हक और बातिल के दरमियान वाज़ेह फर्क कायम हुआ। इसी दिन इस्लाम को नई ताकत मिली और उसी दिन इस्लामी मुआशरे की बुनियाद रखी गई।
یہ سن کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بے اختیار بول اٹھے، یہی درست رائے ہے۔ تمام صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے اس فیصلے کو قبول کر لیا، اور یوں پہلی مرتبہ اسلامی دنیا میں ہجری کیلنڈر کا آغاز ہوا۔ ناظرین، آج پوری دنیا کے مسلمان جو ہجری سن استعمال کرتے ہیں، وہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی اسی تاریخی رائے کا نتیجہ ہے۔ ناظرین، اسلامی تاریخ کا ایک عظیم لمحہ وہ تھا جب مسلمانوں نے بیت المقدس کا محاصرہ کیا۔ شہر کے عیسائی رہنما جان چکے تھے کہ اب شکست یقینی ہے، لیکن انہوں نے ایک شرط رکھ دی۔ انہوں نے کہا، ہم بیت المقدس کی چابیاں صرف مسلمانوں کے خلیفہ کے ہاتھ میں دیں گے۔ یہ خبر مدینہ منورہ پہنچی اور حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ نے خط لکھا، اے امیر المومنین، آپ کی آمد کے بغیر معاملہ مکمل نہیں ہوگا۔ چنانچہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم سے مشورہ طلب فرمایا۔ مجلس میں مختلف آراء سامنے آئے۔ کچھ لوگوں نے کہا امیر المومنین کو خود نہیں جانا چاہیے۔ کچھ کا خیال تھا یہ مسلمانوں کی شان کے خلاف ہوگا۔ اتنے میں حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہوئے اور فرمایا، اے امیر المومنین، آپ کو ضرور جانا چاہیے۔ مجلس خاموش ہو گئی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، یہ ایک تاریخی لمحہ ہے، ایسے مواقع ہر دور میں نصیب نہیں ہوتے۔ اگر آپ خود جائیں گے تو مسلمانوں کی عزت میں اضافہ ہوگا اور دشمنوں کے دلوں پر اسلام کی عظمت بیٹھ جائے گی۔ یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، علی نے درست فرمایا۔ چنانچہ آپ سفر کی تیاری کرنے لگے۔ روانگی سے پہلے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے مدینہ منورہ کے انتظامات حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کے سپرد کیے، اور پھر وہ تاریخی سفر شروع ہوا جس کے نتیجے میں بیت المقدس مسلمانوں کے ہاتھ آیا۔ ناظرین، یہ صرف ایک سیاسی مشورہ نہیں تھا، یہ دور اندیشی، حکمت اور تاریخ کو سمجھنے کی ایسی مثال تھی جس نے آنے والی نسلوں تک اپنا اثر چھوڑ دیا۔ ناظرین، یہ تھے حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کے چند حیران کن فیصلے، ایسے فیصلے جن میں عدل بھی تھا، حکمت بھی، اور وہ بصیرت بھی جو اللہ تعالیٰ اپنے خاص بندوں کو عطا فرماتا ہے۔ کبھی ایک دیوانی عورت کی جان بچائی، کبھی ایک بے گناہ نوجوان کو اس کی ماں واپس دلائی، کبھی جھوٹے گواہوں کا فریب توڑا، اور کبھی پورے اسلامی کیلنڈر کی بنیاد رکھ دی۔ اسی لیے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بار بار فرمایا کرتے تھے، اگر علی نہ ہوتے تو عمر ہلاک ہو جاتا۔ اور ناظرین، یہی وجہ تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سب سے بہتر فیصلہ کرنے والے علی ہیں۔ اگر آپ کو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے یہ ایمان افروز فیصلے پسند آئے ہوں تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے اور کمنٹ میں ضرور لکھیے، یا علی مدد نہیں بلکہ رضی اللہ عنہ۔ اور اگر آپ ایسے مزید تاریخی اور ایمان افروز واقعات دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ رب العزت ہمیں اہل بیت اطہار اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کی سچی محبت عطا فرمائے، آمین۔